अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नाज़िया मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं नाज़िया मुस्तफ़ा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने क्वेटा में एक जलसे से खिताब करते हुए ये कहा है कि इस मुल्क की नुमाइंदगी कोई खिलाड़ी नहीं बल्कि मैं करूंगा। और उसके साथ साथ आसिफ अली ज़रदारी साहब ने भी ये कहा है कि उसके पास बहुत से ऐसे फार्मूले हैं जिससे वो पाकिस्तान और बलूचिस्तान की किस्मत बदल सकते हैं। और आज जलसे में पहले बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने जो कुछ कहा इस पर भी बात करेंगे। उसके साथ साथ आसिफ अली ज़रदारी साहब ने अपनी तकरीर में क्या कहा इस पर भी बात करेंगे। इससे पहले जब आप लोगों ने देखा कि आसिफ अली ज़रदारी साहब और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जब दुबई तशरीफ ले गए तो उस पर बहुत सी बातें होने लगी कि लगता ऐसे है कि शायद दोनों में कोई ऐसी गर्मा गर्मी हो गई है बाप बेटे में, क्योंकि उस गर्मा गर्मी की एक वजह ये बताई जा रही थी कि आसिफ अली ज़रदारी ने आपने एक इंटरव्यू में ये कह दिया था कि जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैं वो ज़ेरे तरबियत हैं। और उससे पहले जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कहा था वो भी आपको याद होगा कि जो उमर रसीदा हमारे सियासतदान है उनको घर बैठ जाना चाहिए और अल्लाह अल्लाह करनी चाहिए और इस मुल्क के लिए दुआएं करनी चाहिए, उनको एक्टिव पॉलिटिक्स में उस तरह से नहीं आना चाहिए। फिर कहने वालों ने ये भी कहा कि शायद इसके रद्दे अमल में आसिफ अली ज़रदारी साहब ने अपने इंटरव्यू में ये कहा कि बिलावल अभी ज़ेरे तरबियत है। फिर ये बातें भी की जाने लगी कि जो मेहनत बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपने इमेज को बनाने के लिए की, जो उन्होंने ये साबित करने के लिए की कि वो पॉलिटिक्स को समझते हैं और इस मुल्क के वज़ीर आज़म के तौर पर अपने आप को देख सकते हैं, वो सारी मेहनत पर आसिफ अली ज़रदारी साहब ने पानी फेर दिया सिर्फ एक जुमला कह के कि वो अभी ज़ेरे तरबियत हैं। अब इस पर बहुत ज़्यादा बहस हुई, बहुत ज़्यादा इस पर लोगों ने बोला भी और लिखा भी कि तो वोटर क्या सोच के ये वोट देगा कि क्या वो ऐसे नौजवान को वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं जो कि अभी ज़ेरे तरबियत है। फिर उसके बाद दोनों बाप बेटा जो हैं वो आगे पीछे जो है वो दुबई चले जाते हैं। फिर बाद में कुछ सोशल मीडिया पर ये चीज़ें भी देखने को मिली कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपनी जो डीपी थी वो चेंज कर ली, अपनी वालदा के साथ तस्वीर उन्होंने शेयर कर दी और फिर उसके बाद उन्होंने अपनी फैमिली फोटो शेयर की जिसमें बिलावल साहब, आसिफ ज़रदारी, उनकी बड़ी बहन मख्तावर और उनकी फूफो को देखा जा सकता है। फिर बहुत सी चीज़ें ये होने लगी, उनकी शादी की बात भी चलने लगी कि शायद उनकी शादी के मामला जो हैं वो तय किए जा रहे हैं। पिछले चंद रोज़ से यही बातें मीडिया पर गर्दिश कर रही थी और इस पे बहुत सी लोगों ने तो ये तक कह दिया कि शायद अब बिलावल और जो आसिफ ज़रदारी साहब हैं उनकी पॉलिटिक्स एक साथ नहीं चल सकती। तो जानने वाले हैं वो ये जान जाते हैं कि पॉलिटिक्स में इस तरह की गेम्स जो हैं वो कैसे बनाई जाती हैं और कैसे लोगों की तवज्जो जो है वो हासिल की जाती है। और फिर वही हुआ जिसका गालिब इम्कान था कि वापसी पर मामला कदरे बेहतर हो जाएंगे। आज बात कर लेते हैं आज के जलसे की, क्योंकि दुबई से वापसी के बाद जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का और आसिफ अली ज़रदारी साहब का जो पहला एक जगह पे इकट्ठे होना और जलसे से खिताब करना वो आज क्वेटा में था। सबसे पहले बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने इस चीज़ को 2 दफ़ा रिपीट किया कि जो साबिक सदर ज़रदारी साहब हैं कि उन्होंने क्या कुछ किया। उन्होंने बहुत सी चीज़ें तो नहीं लेकिन चंद एक जो प्रोमिनेंट चीज़ें थी वो आसिफ अली ज़रदारी साहब की वो इसमें गिनवाई, जिन्होंने एनएफसी अवार्ड का जिक्र किया, ग्वादर पोर्ट की बुनियाद रखने की बात की, उसके साथ साथ सी पैक और ईरान गैस जो पाइपलाइन का मंसूबा था ज़ेरे फहरिस्त, उन्होंने ये चीज़ें उसमें सामने रखी। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि आसिफ अली ज़रदारी साहब भी ये कह सकते थे कि जिन्होंने मुझे बिला वजह 12 साल तक जेल में रखा, जिन्होंने उनकी जुबान को काटा गया और वो भी उनसे बदला लेना चाहते हैं, लेकिन हम बदले की सियासत पे यकीन नहीं रखते। हम जो पुरानी सियासत है जिसमें नफरत और इंतकाम लेने की सियासत है हम उसको रद्द करते हैं। गो के बात करने का मतलब ये है कि जो चीजें उन्होंने कही वो तो आप लोगों ने सुन ली, लेकिन इसमें नोट करने वाली जो एक बात है, मुझे ऐसे लगा कि इसमें सिर्फ 2 ही मैसेज थे, बाकी बातें तो वही हैं जो किसी भी पॉलिटिकल जलसे में हम देखते हैं, जो लोगों से वादे किए जाते हैं, बड़े-बड़े दावे किए जाते हैं, अपनी पिछली चीज़ों को जो है वो बताया जाता है कि हमने आपके लिए ये किया और वो किया और हम आगे क्या करने जा रहे हैं। लेकिन इसमें 2 चीज़ें बहुत वाज़ेह थी। सबसे पहली, अगर आप दोनों की बॉडी लैंग्वेज देखें, जो जेस्चर थे उनको आप देखें कि जिस तरह से ज़रदारी साहब ने अपने सर से वो जो उनको पगड़ी पहनाई गई थी वो उतार के बिलावल को पहना दी अपनी स्पीच से पहले, और उससे पहले बिलावल का अपने फादर के लिए बार बार ये उनकी जो उन्होंने काविशें थी, जो उनकी पार्टी के लिए खिदमात थी, उन्होंने उसको अप्रिशिएट किया और लोगों को बताया कि उन्होंने क्या-क्या किया। और उन्होंने कहीं ज़िक्र नहीं किया कि जो सीनियर सियासतदान हैं उनको घरों में बैठ जाना चाहिए। तो यहाँ से ये वाज़ेह हो गया कि दुबई में जो मुलाकात हुई है उनकी जो फैमिली के लोग हैं, कभी इम्कान है कि उन्होंने उनको समझाया, दोनों को ही बिठा के समझाया होगा, बिलावल को भी और ज़रदारी साहब को तो खैर समझाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उन्होंने भी गौर किया होगा कि उनको क्या बात मीडिया में करनी चाहिए और क्या नहीं करनी चाहिए।
اور اس سے کس کو فائدہ ہو رہا ہے، پارٹی کو فائدہ ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے، اور بلاول کی جو آنے والی زندگی ہے، جو سیاسی ان کا کیریئر ہے، اس کو کتنا فائدہ یا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو بلاول نے جیسا کہ وہ ان کو سمجھایا گیا ہوگا، انہوں نے اسی طرح سے وہ چیزیں 2 دفعہ اپنی سپیچ میں بولی اپنے والد صاحب کے بارے میں۔ اور اس کے بعد جب پھر زرداری صاحب آئے تو زرداری صاحب نے بھی جہاں دوسری باتیں کی کہ بلوچستان جو ہے وہ پاکستان کا دل ہے، یہاں کے جو مسائل ہیں ہمیں ان کا علم ہے اور ان کو حل کرنے کا ان کے پاس فارمولہ ہے۔ زرداری صاحب کے پاس ویسے بہت سے فارمولے ہوتے ہیں اور جانے بھی جاتے ہیں سیاست میں اپنے انہی فارمولوں اور اپنے انہی باتوں سے کہ وہ ایک بڑے منجھے ہوئے سیاستدان ہیں، اور اب ان کے پاس جو فارمولہ ہے وہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کس فارمولے کی وہ بات کر رہے ہیں کہ جی بلوچستان کے جو قسمت ہے وہ بھی بدل جائے گی، اور پاکستان کو بھی دیکھنے کے لیے ان کے پاس جو ہے سنبھالنے کے لیے بہت سے ایسے فارمولے ان کے پاس ہیں۔ اور ایک بات جو انہوں نے کہی جس میں پازیٹیو ایلیمنٹ بھی تھا لیکن مجھے تھوڑا سا نیگیٹو بھی لگا، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ بلوچستان میں کہ جتنے ان کے پاس جو وسائل ہے، جو انہوں نے گیس کی بات کی اور دوسری چیزوں کی بات کی کہ جو چیز بھی یہاں سے نکلتی ہے اس پر ان کا حق ہے، یہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن ایسے کہنا کسی کو کہ جس میں اس میں تھوڑی سی نیگیٹو وائب بھی آ رہی تھی، کہ ایسے لگ رہا تھا جیسے آپ کسی کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس چیز پہ صرف تمہارا حق ہے، کسی دوسرے کا کوئی حق نہیں ہے، اگر کوئی اپنا حق جتانے کی کوشش کرے تو اس کو روک دیا جائے۔ تھوڑا سا اس میں یہ تاثر بھی لگا بلاول صاحب کی تقریر میں، کہا کہ کس طرح سے انہوں نے اپنے والد کے بارے میں کہا، سیم اسی طرح سے ہی جب زرداری صاحب کی باری آئی اسپیچ کرنے کی تو انہوں نے بھی اپنے بیٹے کے لیے بہت سے اچھے کلمات کیے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں بلاول کو سپورٹ کرنی ہے، آپ نوٹ کیجئے کہ ہمیں بلاول کو سپورٹ کرنی ہے اس کو وزیر اعظم بنانے کے لیے۔ پہلے بلاول اپنی ماں کے نام سے جانے جاتے تھے، اپنے دادا کے نام سے جانے جاتے تھے، باپ کے نام سے پہچانے جاتے تھے، اب بلاول کی ایک اپنی شناخت ہے۔ یہ ایک بہت بڑا جملہ تھا جو زرداری صاحب نے بولا، اور یہ اس میں سے چیز نکل کے سامنے آئی کہ انہوں نے جو اس دن ایک اپنے انٹرویو میں فقرہ بولا تھا کہ بلاول زیر تربیت ہیں، انہوں نے اس چیز کو ڈائلیوٹ کرنے کی کوشش کی، اس چیز کو کم کرنے کی، اس کے اثر کو زائل کرنے کی کوشش کی اپنے اس جملے سے کہ بلاول کو ہم نے وزیر اعظم بنانے کے لیے جو ہے وہ سپورٹ کرنی ہے، جو پولیٹیکل جو ان کے پاس تجربہ ہے وہ چیز بلاول میں ٹرانسفر کرنی ہے۔ تو انہوں نے آج بڑے سوچ سمجھ کے الفاظ کا چناؤ کیا۔ بلاول ہیں وہ اس ملک کے کم عمر ترین وزیر اعظم بنیں گے، اور وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان کی کو لیڈ کرے اور جس ملک کی یوتھ ہے اس کو لیڈ کرے۔ تو آج انہوں نے یہ چیز بھی اس میں شامل کر لی، جیسے کہ بلاول نے بھی کہا کہ اس ملک کی جو نوجوان نسل ہے، جو یوتھ ہے، اس کو کوئی کھلاڑی لیڈ نہیں کرے گا، میں خود نوجوان ہوں تو میں نوجوانوں کو لیڈ کروں گا۔ تو آج کی جو دونوں کی باپ بیٹا کی جو تقریر تھی اس کو اگر آپ اینالائز کریں تو اس میں بہت سی پازیٹیو چیزیں بھی تھی اور نئی چیزیں بھی تھی جو انہوں نے اس میں بات کی، جس طرح سے انہوں نے یوتھ کی بات کی کہ یوتھ کو کون لیڈ کرے گا۔ پھر انہوں نے یہ بات کی کہ جو پرانی پالیٹکس سے وہ انتقام کی تھی اور وہ نفرت کی تھی، ہم نیا ٹرینڈ متعارف کروانا چاہتے ہیں۔ زرداری صاحب نے نئے فارمولوں کی بات کی، تو کچھ چیزیں ان کی کافی پازیٹیو اس میں نظر آئیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کہ جو دونوں کی درمیان پچھلے دنوں میں ہمیں کچھ تلخی اور کچھ گرمی دیکھنے کو ملی باپ بیٹا کے درمیان، وہ ہمیں اس میں اس کا تاثر کم ہوتا ہوا نظر آیا۔ صاحب نے بھی لوگوں سے بھی یہ کہا کہ آپ صاحب نے میرا ساتھ دینا ہے، ہم نے مل کے بلاول کو سپورٹ کرنا ہے، اور اس ملک کو لیڈ کرنے کے لیے جو کچھ ہم سے ہو سکتا ہے آپ میرا ساتھ دیں گے، کیونکہ میرے بچوں نے اسی دھرتی پہ رہنا ہے۔ اس نے آصفہ کا بھی انہوں نے نام لیا، انہوں نے بلاول کا بھی نام دیا کہ اس ملک کے لیے وہ کام کریں گے اور میں بھی آپ کے ساتھ مل کر کام کروں گا۔ تو یہ ساری چیزیں آج کی جو تھی ان کی سپیچ میں سامنے آئیں، جو کہ ایک پازیٹیو بات ہے اس میں کہ انہوں نے وہ جو خبریں تھیں، جو افواہیں تھیں، جو گردش کر رہی تھی کہ شاید اب ان دونوں کی پالیٹکس علیحدہ ہو جائے گی، یہ ناراضگی اتنی طول پکڑ جائے گی، کیونکہ بہت ساری چیزیں آنا شروع ہو گئی تھی پچھلے 2-4 روز سے، لیکن آج کے جلسے میں خطاب کرتے ہوئے دونوں نے پھر سے اس چیز کو جو ہے بہت اچھے طریقے سے بتایا کہ دونوں وہ جو ہے ان کے درمیان کوئی ایسی چیز نہیں ہے، اور وہ بھی اپنے بابا کی اتنی رسپیکٹ کرتے ہیں، اور کوئی کسی کو مشورہ نہیں دے رہے سینئر سیاستدانوں کے گھر میں بیٹھ جائیں، اور کوئی ٹریننگ کی بات نہیں ہوئی، بلکہ ان کو سپورٹ کرنے کی بات ہوئی، اور وہ اپنے بیٹے کو اس ملک کا جو ہے ایک ینگ پرائم منسٹر دیکھنا چاہتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اپنی جو رائے ہے اس سے ضرور آپ آگاہ کیا کریں، اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، خدا حافظ۔